बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। इस पूरे हफ्ते में बहुत सारी पॉलिटिकल एक्टिविटीज हुई, जिन पॉलिटिकल एक्टिविटीज के अंदर कुछ ऐसी एक्टिविटीज भी हैं जो असल में पॉलिटिकल नहीं थी, लेकिन किसी ना किसी तरीके से सियासी जमातों के रवैये की वजह से, पार्लियामेंट के अंदर स्पीचेस की वजह से वो सियासी बन गई। और वो था सीजेपी की तकर्रुरी। आज 25 तारीख है। ये वो 25 तारीख है जिसका बड़े अरसे से इंतजार था। ये वही 25 तारीख है कि जिससे पहले आईनी तरमीम करना, उसके रेपरकशंस कुछ और थे, और उसके बाद की आईनी तरमीम के वही आईनी तरमीम एज इज सेम वर्डिंग, लेकिन उसके रेपरकशंस कुछ और थे। अब क्योंकि 25 तारीख से पहले आईनी तरमीम हो चुकी थी, उस आईनी तरमीम के बाद जो है वो जो जज सामने आए हैं, सीजेपी चीफ जस्टिस पाकिस्तान डेजिग्नेट, वो है जस्टिस याया आफरीदी और जस्टिस मंसूर, जिनके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत ऊंचे ख्यालात और हुकूमत के इसके हवाले से बहुत सारे खदशात थे, वो इस टाइम पर रेस से बाहर हो चुके हैं। इसके अलावा आज जस्टिस काजी फायजी साहब, जो कि अब एक्स चीफ जस्टिस पाकिस्तान हो चुके हैं, क्योंकि कल सुबह नए चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याया आफरीदी ने ओथ उनका होगा, बाकायदा तौर पर वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे, डेजिग्नेट से एक्चुअल चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाएंगे। उनके बारे में गोइंग या एक्स चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजी साहब ने क्या फरमाया, सुने जरा। I was watching one of these talk shows. The Chief Justice will do this. He will do this. He will do this. He will do this. Nobody mentioned Justice Yahya Afridi. So one asked him, what will Justice Yahya Afridi do? He said, that nobody knows. He's a level above us. You can read us, you can't read him. But he always does according to the Constitution and law. You have a great Chief Justice for the future. We have all great expectations from him. कम से कम एक बात तो पता नहीं होगी आपको, फैसला क्या होगा. Thank you very much. अच्छा, एक तरफ ये तो दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जस्टिस मंसूर की रास्ते का जो असल कांटा थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। सुने। रास्ता तो उनका रुका है, लेकिन उनके रास्ते के रुकने में हुकूमत का या किसी और का कोई अमल दखल कम और पीटीआई का जो है ना वो ज्यादा है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं बड़े कम्पिटेंट जज हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। उनके मुतल्लक जो भी चीजें हुई इन पीटीआई वालों ने, इन्होंने बड़ा ही वाज़ेह तौर पे कहा कि जी वो हमारी बात हो गई है, अक्टूबर में मंसूर अली शाह साहब आ रहे हैं, वो आके इनका बंदोबस्त करते हैं। ये चीजें अगर एक जमात जो है वो करे और फिर इस अंदाज से करे तो वो चीजें फिर डैमेज तो करती हैं। आईनी बेंच के सरबराह तो खैर वो नहीं होंगे। अच्छा, सलमान अकरम राजा साहब फरमाते हैं कि नए चीफ जस्टिस के नाम पर कोई मसला नहीं है, लेकिन अब वो लेकिन के बाद क्या, सुने। आफरीदी जहां तक उनकी जात का ताल्लुक है, उस हवाले से हमें कोई कलाम नहीं है। वो बहुत अच्छी शोहरत रखते हैं। हमारी जो मुदाफियत है वो इस हमले के खिलाफ है जो पाकिस्तान की अदलिया की आजादी पे हुआ है। हम ये जंग जो है फिक्री सतह पे भी लड़ेंगे और सड़कों पे भी लड़ेंगे, और जो अदालतें हमें मुयस्सर हैं उन अदालतों में भी हम जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम पागलपन में दौड़ पड़े किसी समत और वहां जाके अपने सर कटवा दें, अपने वर्कर्स को मरवा दें। हम बहुत तरीके से फरासत से ये काम करेंगे। अच्छा, दूसरी तरफ आ जाती है आईनी तरमीम। अभी तक ये डिस्कशन हो रही है कि आईनी तरमीम के ऊपर नंबर पूरे थे या नहीं पूरे थे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक दफा दोबारा कह दिया कि नंबर पूरे थे, लेकिन चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के हवाले से हमने उसके वादे पूरे करने थे। आर्टिकल 8 में एक लफ्ज का तरमीम करने जा रहे थे और उस एक लफ्ज को काला सांप बना दिया गया। नंबर्स पूरे थे। मौलाना फजल रहमान साहब के बगैर, ऑपोजिशन की इनपुट के बगैर अपनी मर्जी की आइन ला सकते, बट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक तरीकाकार रहा है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का वादा पूरा करना है, तो फिर मैं जोर जबरदस्ती का वोट नहीं चाहता हूँ। अच्छा, अब ये सूरत हाल है। मौलाना फजल रहमान साहब ने 27वीं तरमीम की बात कर दी है कि उसके बड़ा हम खिलाफ होंगे। उमर अयूब साहब ने ये फरमा दिया है कि हम लोगों ने शो कॉज नोटिस दे दिया। 4 MNAs 2 सेनेटर्स को शो कॉज नोटिस दे दिया। अब ये सूरत हाल बन रही है। अभी तक उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं, जिस तरह जलजला आता है उसके आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं, उसी तरीके से अभी तक आईनी तरमीम के आफ्टर इफेक्ट्स सियासत के अंदर देखे जा रहे हैं। फिर आते हैं जरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बड़ी कुछ मुख्तलिफ खबरें आई हैं। एक तो बुशरा बीबी साहिबा को रिहा कर दिया गया है और इस टाइम पर वो सेफ मकाम में पहुंच चुकी हैं पेशावर में। कुछ खबरें ये आ रही हैं कि मुलाकात है बुशरा बीबी के साथ लीडरान की, तो वहां से तरदीद आती है कि ऐसी कोई मुलाकात नहीं है। बुशरा बीबी के हवाले से उमर अयूब साहब ने कुछ फरमाया। वो उमर अयूब साहब ने क्या कहा है वो बड़ा जरूरी है सुनना, वो जरा सुनो।
हुकूमत के नीचे से जमीन जाती जा रही है, बोगस केसेस, गलत केसेस आए दिन ये लगाते जा रहे हैं। कल बुशरा बीबी साहिबा की जमानत हुई है, उनको महफूज मुकाम पे मुंतकिल कर दिया गया है। बुशरा बीबी साहिबा किसी डील तौर पे बाहर नहीं आई है। बुशरा बीबी साहिबा इमरान खान साहब की ताकत है, उनको उनकी कमजोरी ना समझे। वो है इमरान खान साहब भी जल्द से जल्द हमारे दरमियान हो। किसी शख्स को तोशाखाना में होना चाहिए तो वो आसिफ अली जरदारी है या मियां नवाज शरीफ है। सब बाहर जा रहे हैं, प्लेटलेट से गिर गई हो तो फिर उसकी वजह से जा रहे होंगे। अब दूसरी तरफ फैसल वाडा साहब कहते हैं कि जी एक तरफ तो बुशरा बीबी ने आना था, ये कोई आउट ऑफ द ब्लू नहीं हो गया, रंग रोगन चल रहे थे बन्नी गाला के अंदर, सबको पता था कि क्या होना है और क्या नहीं होना। और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से ना मुलाकात करने की बात भी पीटीआई ने डिमांड की थी। सुने, मुलाकातें बंद कराने की फरमाइश भी पीटीआई के अंदर से आई। साहब गाड़ियां अंदर गई उनको रिसीव करने के लिए। अगर ये किसी को पता नहीं था ये होना है तो फिर बनी गाला में पेंट और रोगन क्यों हो रहा था? 62 अरकान अमेरिका से लिख के देते हैं कि जी ये हुआ और इंसानी खिलाफ वर्जी हुई, फलाना हुआ, ढिमाका हुआ। ये खान को बताया गया है कि आपके लिए किया जा रहा है लॉबिस्ट के थ्रू, लेकिन एक्चुअली ये जब लेटर आ गया तो खान और एस्टेब्लिशमेंट के फासले और बढ़ा दिए। इसके लिए कोई डील और डील नहीं है, बाकी सबके लिए खान के इर्द गिर्द के लोग और खान के कपड़ों से भी करीब लोग सब खान को बेच रहे हैं। मुखलिस अभी तक अगर कोई है खान साहब के साथ वो उनकी बहनें। हुकूमत का मौकफ ये सामने आया है कि किसी तरीके से खवातीन जो हैं उनके मामले के ऊपर ये नहीं होना चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब की पर्सनल स्टेटमेंट है कि चाहे वो बुशरा बीबी हो या अलीमा खान हो या उज़मा साहिबा हो, उन सारों को सियासत में इन्वॉल्व ना करें। आज एक इंसिडेंट ऐसा हुआ है कि जिसके बाद फिर से कानून हाथ में पकड़ने का सवाल लिया जाने लगा है। संजानी में एक प्रिजन वैन जा रही थी पुलिस की, उसके ऊपर अटैक हुआ और अटैक करने वाले तकरीबन 18-20 लोग थे। ये उसी जगह पर हुआ जहां आपको याद होगा कि अच्छा खासा जब 4 अक्टूबर को जो उनका पीटीआई का एक एहतजाज था, उसके अंदर यहां भी अच्छी खासी एक्टिविटी चल रही थी पीटीआई के जरिए। अता तारड़ साहब ने कहा है कि संगजानी वाला जो इंसिडेंट है इसकी सारी सीसीटीवी फुटेज है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से की गई। बल्कि ये बयान भी सामने आया, ये दावा भी सामने आया कि एक एमपीए के बेटे भी वहां पकड़े गए हैं जी, जो कि अटैक कर रहे थे इस प्रिजन वैन पे। सुने जरा। संजानी टूल प्लाजा के मकाम पर तहरीक इंतशार के कारकुनान ने प्रिजन वैन्स पर हमला किया, गिरफ्तार मुल्जिमान को फरार करवाने की एक नाकाम कोशिश की। इस हमले के नतीजे में जो गिरफ्तारियां अमल में आई हैं उसमें पीटीआई के केपीके से एमपीए लियाकत साहब का साहबजादा जो है उसको गिरफ्तार किया गया है। 2 गाड़ियां, 4 अफराद और 2 वेपन्स वो कब्जे में लिए गए हैं। ये असले से लेस आए थे, इन्होंने पुलिस पर फायरिंग भी की और बाकायदा तौर पर इन्होंने कोशिश की कि मुल्जिमान को फरार करवाया जा सके, जिसके नतीजे में 19 लोग जो फरार हुए थे सबको दोबारा हिरासत में ले लिया गया है। अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ी जोशे खिताबत के अंदर जो वो बात किया करते हैं उसी तरीके से जोशो खरोश से एक बयान जारी किया, वो भी जरा सुने। वो तरदीद करते हैं, वो कहते हैं ये सारा जो है ये असल में हुकूमत करा रही है। सुने। रोल का एसएचओ है, इसने अपने हाथ से शीशे तोड़े और एक ड्रामा रचा कर कि जी कोई हमला हो गया है, फिर ताले खोल के उन सबको 3 प्रिजनर वैन से नीचे उतार के खड़ा कर दिया कि जी वो फरार हो रहे हैं। मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ इस बात पर, किसी को कुछ भी हुआ, एसएचओ तरनोल तुम जिम्मेदार होगे, हमारे ऊपर जो भी डीपीओ है वो जिम्मेदार होगा, उसके ऊपर डीआईजी और फिर आईजी और फिर इंटीरियर। तो ये सूरत हाल है। अभी हमारे साथ शेख वकास अकरम साहब मौजूद हैं, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने ज्वाइन किया। बिलाल अजहर कियानी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, रहनुमा पीएमएलएन, बहुत शुक्रिया आपका भी। शेख साहब, कमिंग टू यू फर्स्टली, ये जो संगजानी वाला इंसिडेंट है इसके अंदर एक एमपीए के बेटे का मौजूद होना, एक ऐसी प्रिजन वैन को अटैक करना जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स या कारकुनान थे वो उसमें मौजूद थे, तरदीद तो हो रही है, लेकिन ये एमपीए के बेटे की मौजूदगी बहुत सारे सवालात खड़े कर रही है। शेख साहब, इसके बारे में कैसे कह सकते हैं कि एसएचओ ने तोड़ा लेकिन वो बेटा भी उधर मौजूद था? हाउ डज दिस कोरॉबोरेट? देखिए, पहली बात तो ये है, बहुत से सवालात बिल्कुल जन्म नहीं लेते, इसलिए कि उनका जज साहब ने संजानी वाली एफआईआर में डिस्चार्ज कर दिया। सो ऑब्वियसली जिस वक्त उनको अदालत में पेश किया गया तो उनके वर्कर, सपोर्टर और फैमिली वाले वहां पे मौजूद थे, क्योंकि आपको पता होगा कि जब लोगों को अदालतों में पेश किया जाता है तो उनकी फैमिलीज उनके वकील लेके वहां पे मौजूद होती है। ये कोई अचंभे वाली बात नहीं थी। मगर वहां से जब उनको डिस्चार्ज किया गया, डिस्चार्ज करने के बाद पुलिस की उम्मीदों पे पानी फिर गया। झूठे मुकदमों में अगर आप लोगों को ले जाएंगे तो जज पहली पेशी पे डिस्चार्ज ही करेंगे। उन्होंने सेम नेचर का एक मुकदमा जो सेक्रेटेरिएट थाने में था
पुलिस ने रिलीज करने की बजाय उनकी गिरफ्तारी सेक्रेटेरिएट थाने के उस मुकदमा में डाल दी और डालने के बाद उनको जो है, और जिस वक्त उन्होंने दूसरे मुकदमे में गिरफ्तारी डाली, फैमिली सिर्फ इनकी नहीं, सिर्फ एक एमपीए साहब की नहीं, बाकी भी लोग आए होते हैं कि वकील कौन लेके आता है पीछे से? जेल के अंदर से तो कोई वकील नहीं ना भेजता। अदालतों में जब आप अंदर होते हैं, आप पेश होते हैं, तो फैमिलीज ही आती है, बेटे, भाई, चाचे, यही लेके आते हैं ना आपके वकला। अब जब इन्होंने दूसरे मुकदमे के अंदर उनकी गिरफ्तारी डाली और गिरफ्तारी डालने के बाद उनको अटक ले गए जेल में, तो वो लोग शायद जा रहे होंगे साथ, ये कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं है क्योंकि वो भी केपी की तरफ ही है। तो फैसल टाउन के पास इन्होंने गाड़ियां मोड़ के ये 26 नंबर उसके पास लेके आए, स्टॉप के पास। वहां पुलिस ने खुद शीशे तोड़े, जिसकी वीडियोस आपको अवेलेबल हो जाएंगी। कुछ वीडियोस आ गई हैं, कुछ आ जाएंगी, क्योंकि जो लोग साथ थे वो साथ वीडियो भी बना रहे थे। ठीक है जी, खुद पुलिस ने शीशे तोड़े उस प्रिजन वैन के और खुद उन लोगों को बाहर निकाला। एंड देन दे पुश के आप यहां से भागे, क्योंकि ये प्लान करना चाहते थे कोई वक्त हुआ। आप मुझे ये बताया मेरी बहन कि एमपीएज और वुज़रा को वो कोई इश्तिहारी है, कोई डाकू है, कोई बदमाश है, कोई 100 बंदों के कातिल है, तो उन्हें उम्र कैद होने लगी थी, उन्हें कोई सजाए मौत होने लगी थी, जो उनके बेटों ने उनको जबरदस्ती छुड़ा लेना था। झूठे पर्चे हैं, ऐसा पर्चा जिनको अभी 1 घंटा पहले जज ने डिस्चार्ज करके पुलिस के मुंह पे मारा था। आप समझती हैं कि उनको जबरदस्ती छुड़ाने के लिए उनका बेटा आएगा? दिस इज एन इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव। इसका काउंटर पर्सपेक्टिव गवर्नमेंट की तरफ से यह आ रहा है कि सीसीटीवी फुटेज मौजूद है, जिस तरीके से अटैक हुआ वो मौजूद है, बाकायदा टायर्स के ऊपर, ये शीशे वगैरह तो बाद में ऑब्वियसली तोड़े जाएंगे, जो टायर्स हैं वो स्लिट हुए या उनके ऊपर फायरिंग की गई, वो उसकी वीडियोस आ रही है, वो मौजूद है। अगर वो सीसीटीवी फुटेज भी आ जाती है तो फिर कैसे इसको एक्सप्लेन किया जाए? सीसीटीवी फुटेज में ना अनिका, सीसीटीवी फुटेज में बेचारों का ना रिकॉर्ड बहुत मठ है। हम 9 मई की सीसीटीवी फुटेज मांग रहे हैं, आज तक नहीं। जिन नकाब पोशों ने हमें असेंबली के अंदर से उठाया था, हम उस स्पीकर से जो ऑल एंड ऑल है इस असेंबली का, हम उससे मांग रहे हैं सीसीटीवी फुटेज, जो असेंबली की सीसीटीवी। आप कह रहे हैं सीसीटीवी फुटेज आनी नहीं है शेख साहब? अगर किसी सीसीटीवी, सुनने मेरी बहन, अगर किसी सीसीटीवी फुटेज के अंदर किसी एमपीए का बेटा जो है वो फायरिंग करता हुआ नजर आ रहा है और आप देख रहे हैं कि वही एमपीए का बेटा उनको भगाने की कोशिश कर रहा है, तो ठीक है, फिर आप कानूनी कार्रवाई करेंगे। ठीक है। अच्छा, वैसे आपने आप झूठ बोल रहे हैं, ठीक है, आपके पास कोई सबूत नहीं है। हाँ। आप क्यों एक सूबे की आवाम के दुश्मन हो गए इस तरीके से? क्यों आप लिसानियत फैला रहे हैं? क्यों आप सुबाइयत फैला रहे हैं? नहीं, ये सुबाइयत फैलाने का इल्जाम वैसे वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पे लगाते हैं कि सुबाइयत जो फैला रहे हैं ना, कि बहुत बड़ा बुरा है। उनसे क्या बनता है? हुकूमत के इल्जामों से क्या फर्क पड़ता है? मुखालिफ में जो मर्जी कहानियां सुनाते हैं। मैं अभी नेक्स्ट टॉपिक पे भी जाना चाह रही हूँ। इतनी सारी चीजें हो गई हैं शेख साहब इकट्ठे, आई हैव टू आस्क यू अ लॉट ऑफ थिंग्स, लेकिन सीसीटीवी फुटेज से मुझे वो राना साहब की वो जो केस मुकदमा उन पे हुआ था वो वाली सीसीटीवी फुटेज भी याद आ गई, वो भी नहीं कभी निकल सकी। तो हुकूमत का आई गेस ओवरऑल ही ट्रैक खराब होता है सीसीटीवी फुटेज के बारे में, चाहे पीटीआई की हो या पीएम। चले, अगर राणा साहब की सीसीटीवी फुटेज तो शायद आपको याद नहीं है, वो आ गई थी। नहीं, वो आपको पता है उसके अंदर वो ये नुमाया नहीं था कि कौन था कौन। आपको याद है कि नहीं याद है? मैंने तो सीसीटीवी फुटेज राणा साहब के केस की देखी टीवी के ऊपर। नहीं, लेकिन वो बाकायदा मनशियात निकलते हुए नहीं आई थी ना, आपको याद है? वो फिर वो बाद में बात चले, फिर उस मुकदमे का क्या हुआ था? कुछ नहीं हुआ था। तो आप फिर इस मुकदमे का भी कुछ नहीं होगा। दिस इज व्हाट यू आर इम्प्लाइंग एंड दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई एम इस मुकदमे से पहले 1 घंटा पहले तो जज ने सबको डिस्चार्ज कर दिया था। ठीक है, चले नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। हैव टू मूव ऑन। मेरी बात सुने, जिस आदमी को पता हो मुझे सजाए मौत हो जानी है, वो तो भागने की कोशिश करे। जिसको पता हो मुझे उम्र कैद हो जानी है, और जो एक क्रिमिनल हो, एक आदमी नुमाइंदा है, एमपी है, मिनिस्टर है, वो भागेगा? वो यार पागल समझ लो इस कौम को, बेवकूफ समझ लो इस कौम को। इंटरेस्टिंग, लेकिन ये भी नहीं सोचा जा सकता कि कोई एमपीए या कोई एमएनए जो है वो इस तरीके से कार्य सरकार में मुदाखलत भी करेगा। आइदर वे इन्वेस्टिगेशन पूरी होनी चाहिए, आइदर वे इन्वेस्टिगेशन पूरी होनी चाहिए। अच्छा, नेक्स्ट मामले के ऊपर चलते हैं। बुशा बीबी साहिबा रिहा हो चुकी हैं, वो पेशावर आ गई हैं। एक्सपेक्टेशन ये है कि खान साहब की जो बहनें हैं वो भी रिहा हो जाएंगी। राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा है कि वो बहनों के तौर के ऊपर एहतजाज कर रही थी डी चौक में, सियासी वर्कर के तौर पर नहीं कर रही थी, उनको गिरफ्तार नहीं करना चाहिए था। शेख साहब ये बता दीजिएगा कि हमने बहुत सारे हमें ये सुनने में मिल रहा है कि शायद उनकी रिलीज के बाद उनको दोबारा रीअरेस्ट किया जा रहा है। ये खदशात हैं या ये कंफर्म्ड रिपोर्ट्स हैं? नहीं, खबर आई है जी,
नहीं, खदशात नहीं, ये खबर आई है। राइट, ये भी खबर आ रही है कि बुशरा बीबी के साथ मुलाकात है पकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान की। इस बात में कोई सदाकत है? क्योंकि कुछ ऑफ द रेकॉर्ड लोगों से बात हुई, वो भी इसमें कोई सदाकत नहीं है जी, नहीं, इसमें कोई सदाकत नहीं है। उमर अयूब साहब जो है या बैरिस्टर गौर, आपको पता है आज वो सेशन में थे। हाँ। और बुशरा बीबी जो है उनका वो जब से आई है, हमारी इतला ये है कि वो आराम कर रही हैं, उनकी कोई तबीयत ठीक नहीं थी, और इस दौरान वो अपने किसी पार्टी लीडर से, इवन के किसी खातून लीडर से भी पार्टी की उन्होंने मुलाकात नहीं की है। तो ये जो खबरें दे रहे हैं, इन्हें कहें हमसे पूछ लिया करें तो हम इनको अच्छी खबरें दे देंगे जो तस्दीक शुदा हो, वो सबका खबरें बेहतर होती है। ये भी बता दें कि क्योंकि उमर अयूब साहब ने बोला कि बुशरा बीबी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, क्या वो खान साहब की गैर मौजूदगी में सियासत में अहम किरदार अदा करेंगी? क्या पार्टी को कंसोलिडेट करने की जरूरत है, वो करेंगी या नहीं? उमर अयूब साहब ने जैसे कहा कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक घरेलू खातून है, और इसी हवाले से हम कंडेम करते रहे हैं कि आपने एक नई रिवायत डाली है कि घरेलू खवातीन को भी आपने सियासी अदावत में मुकदमों में घसीटा है। तो उनका कोई ऐसा इरादा नहीं है, मगर एज अ घरेलू खातून वो अपने हस्बैंड की रिहाई के लिए अगर कोई एफर्ट करती है, तो जैसे एक बहन का हक था, राणा साहब ने कहा कि बहनें अपने भाई के लिए कोशिश कर रही थी, अगर वो अपने मियाँ के लिए कोशिश करती है तो बेगम का हक है कि वो अपने मियाँ के लिए कोशिश करे। बहैसियत ज़ौजा अगर वो बाहर निकलती हैं खान साहब के रिलीज के लिए, तो ये बताइएगा कि क्या पार्टी अपने सियासी रहनुमाओं और वर्कर्स के साथ उनके साथ खड़ी होगी या नहीं, अगर वो एहतजाज की तरफ जाती हैं या किसी तरह का कोई जलसा करना चाहती हैं? पहली बात तो ये है, इस किस्म की कोई चीज नहीं है। okay. ना इस किस्म का कोई इरादा है, ना इस किस्म की कहीं से चीज सामने आई है। मगर आप तो बुशरा बीबी साहिबा की बात कर रही हैं, खान की रिहाई के लिए तो कोई भी एहतजाज करने के लिए खड़ा होगा तो हमारा फर्ज है कि हम उसके साथ खड़े हों। So ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, प्लान नहीं है लेकिन पॉसिबिलिटी हो सकती है। नहीं, वो she doesn't do politics. I understand. This is our point from day one. ठीक, अच्छा, चलिए अब इससे एक सवाल और जन्म लेता है शेख साहब, और वो सवाल ये है, कैसी कंट्रोवर्सीज, क्या ड्रामे, झूठ, फलानी डील होगी। मैं उसी की तरफ आ रही हूँ शेख साहब। लेट मी पुट माय क्वेश्चन फॉरवर्ड। बुशरा बीबी साहिबा रिलीज होती हैं बहनों के रिलीज की तरफ और खान साहब से मुलाकातों को, इन तीनों चीजों को मिलाकर ये कहा जा रहा है कि डील हो गई है। तो डील हो गई है? पहली बात तो ये है कि डील की सियासत हम करते नहीं है। अगर डील की सियासत करते होते तो इमरान खान अभी तक जेल में ना होते और कब के बाहर आ गए। ठीक है जी, यहाँ पे तो जिस आदमी के पल्ले कुछ ना हो उसको डील मिल जाती है, कतर से जहाज आ जाते हैं, वो उसको ले जाते हैं। ये तो इस मुल्क का सबसे बड़ा लीडर है, जिसको अगर डील करनी हो तो ये इमरान खान साहब अपनी जात के लिए कर लेते, जब मर्जी कर लेते। ना हम डील पे बिलीव करते हैं, ना हमने किसी किस्म की डील को अप्रिशिएट करते हैं। हम अपने हक के लिए लड़ना जो है उसको मुकद्दम समझते हैं। और मैं ये समझता हूं कि ये चंद सियासी बेरोजगार हैं जो टीवी के ऊपर बैठ के एक प्रोपेगेंडा करके अपने आप को बड़ा काबिल समझते हैं कि शायद हम इस तरीके से अवाम के और खान के दरमियान को दरारें कर सकेंगे। अगर डील लेनी होती तो खान खुद लेता, ना कोई डील थी और हम डील के ऊपर लानत भेजते हैं। बुशरा बीबी की तमाम मुकदमात के अंदर जमानत हो चुकी थी, तमाम मुकदमात के अंदर ये आखिरी मुकदमा रह गया था और इस मुकदमे में भी उनकी जमानत हो जानी थी क्योंकि मुकदमा ही इस किस्म का था। इसको ज्यादा देर तक आपको याद होगा कि पिछली दफा भी वो तो रिलीज हो गई थी, ये तो एक नया केस बना के उनको उसके अंदर, और फिर इसमें भी रोककार लेट की गई अगर आपको याद होगा। लास्ट क्वेश्चन, ये वाला जज भाग गया, ड्यूटी जज भाग गया। तो ये जो अपने आप को आइंस्टाइन समझते हैं, ये जो हकीम लुकमान बने हुए हैं, इनको कह दें कि ये अभी आप लोगों के लिए जो लास्ट क्वेश्चन शेख साहब, लास्ट क्वेश्चन ये है कि फैसल चौधरी साहब को कानूनी टीम से क्यों निकाला गया? इमरान खान साहब से मुलाकात होती है कानूनी टीम की, बाहर आते हैं और उससे अगले दिन सलमान अकरम राजा साहब की तरफ से बताया जाता है कि वो कानूनी टीम केस से बाहर हो चुके हैं। खान साहब ने क्या मुलाकात में बोला कि फैसल साहब को जो है वो कानूनी टीम से निकाल दें, या उनके मुताबिक जो शिकायत की उन्होंने या वो झूठ ना बोल सके उसकी वजह से निकाला? क्या वजह हुई? देखिए, पहली बात तो ये है कि खान साहब का कोई ऐसा मेजर केस नहीं है जिनके अंदर वो खान साहब की काउंसिल फैसल चौधरी साहब। दूसरी बात ये है कि वो ओवरसाइट के लिए, मुशावरत के लिए वो जरूर लोगों के साथ बैठते थे।
मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी लीगल टीम का हिस्सा, मुझे नहीं पता कौन से खान साहब के मेजर केस में वो खुद वकील है, मेरे इल्म में नहीं है कि वो खान के वकील हो किसी बड़े केस में। आपके इल्म में होगा तो मुझसे जरूर शेयर कीजिएगा। मैं समझता हूँ कि जनरल सेक्रेटरी और चेयरमैन के दरमियान अगर कोई बात हुई है और उसके बाद कोई फैसला हुआ है तो उसकी तफसील सामने आ जाएगी। अगर जनरल सेक्रेटरी का जो डिसीजन होता है उसको मेरे ख्याल में वो उनका इख्तियार है। और दूसरी बात यह है कि वो खुद एक बहुत बड़े वकील हैं, वो लीगैलिटीज को और लीगल टीम की जो काबिलियत है वो उसको खुद बेहतर समझते हैं, और जो उन्होंने फैसला किया होगा। आप कह रहे हैं फैसल साहब काबिल नहीं थे शेख साहब? नहीं, मैं ये नहीं समझता। मैं आपसे ये पूछ रहा था कि मुझे बताएं कि खान साहब के कौन से केस में कोई वकील, लेकिन लीगल टीम के अंदर जरूरी नहीं होता ना शेख साहब कि वो केस के अंदर वकील नहीं हो। लीगल टीम में बंदे देखे ना जी, लीगल टीम में बंदे को चाय पानी के लिए तो नहीं आते ना। लीगल टीम का मतलब ये होता है कि आपके वो वकील हैं। गॉट योर पॉइंट, ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि ये 200 केस है, ठीक हो, खान साहब के ऊपर 200 केस है, और 200 केसेस के अंदर जितने भी वकील हैं दे बिकम लीगल टीम। तो मुझे नहीं पता अभी तक इसकी तफसीलात का। मैं राजा साहब से बात करूंगा, मैं फैसल चौधरी साहब से भी पूछ लूंगा कि क्या इशू है। मगर अगर मेरे जनरल सेक्रेटरी ने कोई फैसला किया है तो मेरे लिए वो मुकद्दम भी है और मेरे लिए वो एहतराम का फैसला है। शेख वक़ार साहब, उसके ऊपर बात करने। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। इंटरनल मामला, ठीक है, गॉट योर पॉइंट। बिलाल अजहर कियानी साहब, एक तो सीसीटीवी फुटेज का रिकॉर्ड बुरा है, आप वो सीसीटीवी फुटेज ले आए जो संजानी के अंदर हुई है, जो अता तारड़ साहब क्लेम कर रहे हैं कि सीसीटीवी फुटेज है जहां पीटीआई के वर्कर्स इंक्लूडिंग एमपीए के बेटे अटैक कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनिका साहब बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए, ये या तो ये कोई पहला वाकया होता पीटीआई का इस तरह ना, तो फिर भी हम कहते हैं कि चलें कोई बेनिफिट ऑफ द डाउट दे दें। अब जो पिछले किस्से जिसकी सीसीटीवी फुटेज मांगते हैं, क्या आपके पास वीडियो मौजूद है ना जिसमें हसन न्याजी साहब गाड़ी के ऊपर खड़े होके इस तरह फौज की वर्दी को आप उसको डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, डिसऑनर कर रहे हैं? क्या आपके पास वीडियो मौजूद है ना जहाँ पे शरियार अफरीदी साहब कह रहे हैं कि आओ जीएचक्यू की तरफ चलो? क्या आपके पास वीडियोस मौजूद हैं सियालकोट, रावलपिंडी, लाहौर, दीगर शहरों के अंदर, पेशावर, दीगर शहरों में इनके पब्लिक फेसेस, इनके कारकुनों को लीड करते हुए जिन्होंने पीटीआई के झंडे लहराए हुए, पीटीआई के बैंड्स पहने हुए और ये जा रहे हैं डंडे उठा के? तो देखिए, मुझे नहीं समझ आती कि इसके बाद सीसीटीवी फुटेज की, लेकिन 9 मई की सीसीटीवी फुटेज या 9 मई की फुटेज या 9 मई की वीडियो से आप इस वाक्य को, अब ये तो नहीं हो सकता ना कि क्योंकि 9 मई हुआ था तो जो वाक्य होगा वो पीटीआई के गंदे पे डाल दें। आपने सीसीटीवी फुटेज मैंने तो हवाले में इस हवाले से बात बताई है कि अभी यही दावा कर रहे थे ना मौसूफ के आप सीसीटीवी फुटेज का रिकॉर्ड बड़ा खराब है, हम 9 मई की सीसीटीवी फुटेज मांगते हैं। ये तो वहां पे सीसीटीवी की फुटेज मांगते हैं जहाँ पे वीडियोस आया है जहाँ पे इनके लोग और इनके जराम आया है। देखिए इधर भी देखिए इंशाल्लाह, देखिए हर जगह सीसीटीवी फुटेज नहीं होती, ये केस मुकदमा कोर्ट में जाएगा ना। अगर उनके पास है तो बिल्कुल वो आ जाएगी और बेहतर हो जाएगा, और आइंदा दिनों के अंदर ये मामला कोर्ट में जाएगा। जो एमपीए साहब के साहबजादे, पीटीआई के एमपीए, पीटीआई के कारकुन इस तरह होते हैं, लोग ही इस तरह है ना, ये इस तरह के ही लोग हैं, तो वो एमपीए भी इस तरह के ही होते हैं। तो पीटीआई के एमपीए के साहबजादे जो हैं वो पुलिस वैनों को अगर तोड़ें, ये क्रिमिनल्स का काम होता है, और ये क्रिमिनल्स इस जमात में भरे पड़े हैं। 10 साल का एक तशद्दुद का एक ट्रैक रिकॉर्ड और ट्रेनिंग है, तो इसमें कोई चंबे की बात नहीं है। बहरहाल सीसीटीवी फुटेज भी आ जाएगा, अता साहब ने बताया तो उनके पास मौजूद होगा, और आइंदा दिनों के अंदर आई एम श्योर कि कोर्ट के अंदर ये मामला जाएगा तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अच्छा, उनका एक पॉइंट बड़ा वैलिड है, अगर सीसीटीवी फुटेज जब तक नहीं आती, वो फरमाते हैं कि भाई वहां से तो वो रिहा हो रहे थे, तो रिहा होने वाले की फैमिली थोड़ी अटैक करती है, फैमिली तो वो अटैक करती है जिसको पता हो कि आगे बड़ी सख्त सजा होनी है, तो सख्त सजा वाली तो बात ही कोई नहीं। देखिए ये तो अब खैर पता चलेगा ना। अब मौके के ऊपर पुलिस वैन्स के अंदर 82 मुल्ज़िम मुजरिम जा रहे हैं, उस पुलिस वैन के ऊपर हमला होता है, मौके के ऊपर पीटीआई के एक एमपीए का साहिबजादा हमला करते हुए पकड़ा जाता है। दीगर फैमिली जा रही थी, फैमिली ट्रैवल करती है। नहीं देखिए, अच्छा उसी के पास ट्रैवल कर रही थी, अच्छा उसी गाड़ी पे हमला कर रही थी, उसी पुलिस वैन पे हमला कर रही थी, जबरदस्त इत्तेफाक है। तो देखिए बात यह है कि अब ये चीज आइंदा दिनों में कोर्ट में भी जाएगी, वहां पे मजीद वजह होगी। ये आप लॉजिक्स ना जोड़े ना, फिर ऐसा होता तो फिर ऐसे जराइम ना होते। बहरहाल मुझे यकीन है कि आइंदा दिनों में कोर्ट में मामला जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सीसीटीवी फुटेज भी जो अता साहब बता रहे हैं वो भी इंशाल्लाह सामने आ जाएगी। राइट। अच्छा, दूसरी तरफ जरा जाते हैं। अब राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि घरों की खवातीन को नहीं ऐड करना चाहिए इस तरह के मामलात के अंदर, केसेस नहीं बनने चाहिए, चाहे बुशरा बीबी हो या खान साहब की बहनें हो, उनके ऊपर इस तरह से अननेसेसरली उनको अरेस्ट करने की जरूरत नहीं है।
کیا پی ایم ایل این اس تھاٹ سے اگری کرتی ہے جو رانا ثناء اللہ صاحب کی اپنی تھاٹ ہے؟ میرے خیال سے جی رانا صاحب جو بات کر رہے ہیں نا وہ اس تناظر میں کر رہے ہیں کہ ہم اس طرح کی انتقامی کارروائیوں میں بلیو نہیں کرتے جو عمران خان نے کی تھی. اس طرح کی مجھے الاؤ می دیکھیے بشرا بی بی صاحبہ کو اس لیے نہیں گرفتار کیا گیا تھا کیونکہ وہ عمران خان کی بیوی ہیں. ان کو اس لیے گرفتار کیا گیا تھا کیونکہ وہ عمران خان کے ساتھ توشہ خانہ کی گھڑی چوری کے جرم میں ایک ملزمہ تھی. دیکھیے تو اس کا یہ مقصد نہیں تھا کہ کیونکہ آپ بیوی ہیں، اور وہ آج بھی ملزمہ ہیں، وہ بیل پہ نکلی ہیں مگر وہ کیس کے اندر آج بھی ملزمہ ہیں. تو ہم ہرگز بھی اس طرح کی انتقامی سیاست میں یا کارروائی میں بلیو نہیں کرتے جو عمران خان نے بار بار کی کہ مریم نواز کو نواز شریف کے سامنے ہی جیل سے گرفتار کرنا، نواز شریف کا اے سی ضرور اتارنا، مریم نواز کے سیل کے اندر رات کو 12 بجے ضرور گھسنا. ہم اس طریقے کی سیاست میں شہباز شریف کی بیٹیوں کو ضرور ان کو انشور کریں کہ ان کو وہ ہراس ہوں. فریال تارپور کو ضرور ہسپتال سے گھسیٹیں. ہم اس طرح کی سیاست میں بلیو نہیں کرتے اور ہم ہرگز بھی کسی بھی قسم کی انتقامی کارروائی میں بلیو نہیں کرتے. ہاں میرٹ کے اوپر جہاں پہ جرائم ہو، چاہے وہ توشہ خانہ ہو، چاہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس ہو، چاہے وہ 9 مئی کی دہشت گردی ہو، اس کے اندر جو بھی لوگ ملوث ہیں ان کو ضرور پکڑنا بھی چاہیے. اور پھر اگر آپ انتقامی کارروائی پر بلیو نہیں کرتے ہیں تو یہ جو ابھی خبر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو ایک اور نئے کیس کے اندر گرفتار کر لیا جائے گا، ان کو رہا نہیں ہونے دیا جائے گا، اس میں صداقت ہے؟ دیکھیے میرے علم میں تو ایسی بات نہیں ہے. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں جی جو بھی 9 مئی کے کیسز کے اندر بھی جو بھی لوگ ملوث ہیں وہ دے شوڈ بی کنوکٹڈ. بلکہ میں تو یہاں تک کہوں گا کہ یہ بھی جوڈیشری پہ سوال ہے کہ 9 مئی جیسے سنگین جرائم کے آج تک یہ کیسز زیر التوا کیوں ہیں. یو کے اندر آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی رائٹس ہوئے، ہفتے کے اندر کنوکشنز آنی شروع ہو گئی تھی. یہاں پر 9 میں جیسے سنگین جرائم ہوئے ہیں جس میں ملٹری انسٹالیشنز پر حملہ ایک پارٹی کے لوگ لیڈ کرتے ہوئے نظر آئے. عمران خان نے خود اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے اعتراف کیا کہ میں نے اس کی کال دی تھی. تو دیکھیے اس طرح کے کیس کے اندر تو the convictions should have come sooner. But having said this, جو آپ نے بات کی کہ ہرگز بھی کوئی شخص اگر وہ انوسنٹ ہے تو دے شوڈ بی فریڈ. ہم ہرگز نہیں اس طرح کی انتقامی کارروائی میں بلیو کرتے. اب یہ بتائیے گا، چلیے آپ کہہ رہے ہیں عدلیہ کو یہ کرنا چاہیے تھا، اب 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، اس کے بعد عدلیہ کا چہرہ ذرا مختلف ہے. یہ نہیں پتا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کس سمت میں کوئی ڈیسیژن لیں گے جو سابق چیف جسٹس ہیں. آپ کے خیال میں اب کی عدلیہ کچھ اور سمت میں لے کر جائے گی؟ نہیں جی، عدلیہ دیکھیے وہی ہے، ججز بھی وہی ہیں. ہاں ہم نے انسٹیٹیوشنل میکنزم میں اتفاق رائے کے ساتھ پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ ہم ایک بہتری ضرور لائے ہیں. کانسٹیٹیوشنل کیسز کی سیگریگیشن کے حوالے سے، جوڈیشل کمیشن کے اندر پارلیمنٹیرین ریپرزنٹیشن کے حوالے سے، چیف جسٹس کی تعیناتی کے طریقہ کار میں ایک چینج لا کے ہم ضرور انسٹیٹیوشنل میکنزم میں بہتری لائے ہیں. مگر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر کیا ترمیم لے کر آنے لگے؟ دیکھیے وہ تو آپ کو پتا ہے کہ ایک آرڈیننس آلریڈی جاری ہوا ہوا ہے، تو وہ پرماننٹ لا تبھی بنتا ہے جب وہ ایک ہاؤس میں لے ہو، دونوں ہاؤسز سے پاس ہو. جی میری تو یہی اطلاع ہے. نہیں دیکھیے وہ میری اطلاع تو یہی ہے کہ مولانا صاحب کہہ رہے 27ویں ترمیم کو ہم وہ تو خیر مجھے نہیں پتا ہو جائے گی. 27ویں کون سی ترمیم آ رہی ہے؟ وہ تو خیر دیکھیے ترمیم تو ایک علیحدہ ایکسرسائز ہے. مگر آپ نے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی بات کی ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ چند ہفتے میرے خیال سے ہوئے ہیں کہ ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس آیا تھا. تو یقیناً وہ ایک ٹیمپرری لا ہوتا ہے. ایز از یا اس میں کوئی تبدیلیاں کی؟ میری اطلاع کے مطابق ایز از، کیونکہ وہ ایک پروسیجر ہوتا ہے. جب ایک آرڈیننس آ جاتا ہے تو اٹ ہیز ٹو بی لیڈ ان ون آف دا پریزنٹڈ ان ون آف دا 2 ہاؤسز آف پارلیمنٹ، جہاں سے دونوں ہاؤسز سے پھر جب وہ پاس ہو جائے تو اس کے بعد وہ پرماننٹ لا بنتا ہے. I think 120 days. لیکن 27ویں آئینی ترمیم کون سی آ رہی ہے بلال اظہر کیا؟ یہ تو مولانا صاحب نے بیان دیا تو وہی بہتر بتا سکیں گے. جی میرے علم میں ایسی بات نہیں. دیکھیے ممکن ہے، دیکھیے لیجسلیشن تو پارلیمان کا ایک استحقاق ہے، لیکن ابھی تک میرے علم میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. مگر یقیناً مگر آپ نے دیکھا فار ایگزامپل میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ پچھلے دنوں کے اندر لوکل گورنمنٹس کے حوالے سے MQM نے آرٹیکل 140A میں ترمیم کے لیے ایک بل پیش کیا جو اسٹینڈنگ کمیٹی چلا گیا ہے. اب اگر وہ کہیں معاملہ آگے چلتا ہے تو وہ بھی آئینی ترمیم ہوگی. why would مولانا صاحب be against it؟ وہ ہم لوگ دیکھیں گے. وہ تو میں وہی بہتر بتا سکیں گے. جی thank you very much بلال صاحب. it was a pleasure having you in the program. بریک کی طرف جاتے ہیں، بات کریں گے کچھ قانونی پیرائی کی، اور یہ جو قانونی ٹیم کی بات کر رہے تھے ہم PTI کی، اس کے حوالے سے بات کریں گے. see you after the break. ویلکم بیک آفٹر بریک. ہمارے ساتھ 2 وکلاء موجود ہیں. فیصل چودھری صاحب موجود ہیں، حافظ احسان صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ نے جوائن کیا. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. فیصل صاحب آپ سے سٹارٹ کروں گی. نئے چیف جسٹس تو آ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے نئی خبر آپ کے لیے یہ آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کا ایک کلیدی حصہ رہے ہیں آپ، تھرو اینڈ تھرو رہے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. بہت سارے نئے چہرے آئے ہیں اور وہ نئے چہرے چھا گئے ہیں، اور نئے چہرے کہتے ہیں کہ فیصل چودھری لیگل ٹیم کا حصہ نہیں رہیں گے. عمران خان سے ملاقات کے بعد یہ کیوں، کیسے اور کس وجہ سے؟
اور کیا اس کے اندر کو خان صاحب نے کوئی بات کہی تھی کہ ان کو لیگل ٹیم سے سائیڈ پہ کر دیں، کیونکہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے کل؟ میرے سامنے تو کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے، اور خان صاحب نے دیکھیں، خان صاحب نے بڑی شفقت کی تھی، مجھے بلایا تھا اگست کے سیکنڈ ویک میں، اور انہوں نے کہا کہ آپ سارے لیگل کیسز کریں، اور میں نے پھر جو ان کا کہا، تو میں تو اپنے کیسز میں سیریسلی کام کرتا ہوں، ڈیلیورڈ واٹ ایور دا جاب واز گیون ٹو می، تو میں نے اس میں تو اپنی ڈیلیوری کی. دیکھیے میں تو ایک وکیل ہوں، جس کو میری سروسز جو ہیں اگر بینیفٹ کریں گی تو obviously he will retain me. اگر وہ سمجھیں گے کہ بھئی یہ ان کی سروسز نہیں چاہیے یا کوئی بہتر سروس آئے گی، تو ظاہر کوئی امپوز تھوڑی کرتا ہے اپنی لیکن جو ملاقات ہوئی فیصل صاحب، جو ملاقات ہوئی اس ساری ملاقات میں آپ موجود تھے؟ جب ملاقات اینڈ ہوئی تب تک آپ موجود تھے، یا کچھ اکیلے میں بھی بات ہوئی باقی لوگوں سے خان صاحب کی؟ نہیں، وہاں پہ باقی اکیلے بھی ملاقات ہوئی، میری 25-30 منٹ ہوئی. دیکھیے جو میں نے اندر دیکھا میں نے باہر بیان کیا، جو میں نے باہر دیکھا میں نے اندر بیان کیا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں سچ کڑوا لگا؟ میں اس میں، آپ سمجھدار خاتون ہیں تو دیکھیں میں نے جو آپ سے بات کی کہ جو میں نے باہر دیکھا میں نے اندر بیان کیا، جو اندر دیکھا باہر بیان کیا. آپ نے باہر کیا دیکھا جو آپ نے اندر بیان کیا؟ فیصل صاحب کچھ روشنی ڈالیں گے اس پہ؟ بڑی ویگ سی سٹیٹمنٹ ہے. نہیں، یہ ویگ نہیں ہے، بڑی کمپریہنسو ہے. آپ اس کو ذرا کھولنا چاہتے ہیں تو بالکل کھول دیں. نہیں، میں بالکل چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا ایکسپلین کریں، کیونکہ فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب سے ملاقات نہ کروانے کی بات بھی پی ٹی آئی کی طرف سے ہی آئی تھی. دیکھیں مطلب مجھے نہیں پتا، دیکھیں میں کوئی پولیٹیکل تو چیزوں میں نہ انوالو ہوں، نہ میں کسی واٹس ایپ گروپ کا حصہ ہوں. ان کی پالیٹکس کو تو میں تو دیکھتا نہیں. میں تو لیگل ایڈوائس ہوں عمران خان کی، اور پھر جب علیمہ بی بی اور عظمہ بی بی کا ہوا تو وہ مجھے فیملی کی طرف سے کال آئی، ان کے بیٹے کی اور بھائی صاحب کی کال آئی کہ آپ آئیے. تو جو مجھے انہوں نے پی ٹی آئی کی جو کیسز ہیں اس میں کوئی ایسے میں کیسز تو کر نہیں رہا جس میں کوئی پی ٹی آئی کو، خان صاحب کے کیسز ہیں وہ میں نے کیے ہیں، میں کرتا ہوں پولیٹیکل سے بالکل کمپلیٹلی. میں حافظ صاحب کی طرف بھی جانا چاہوں گی، لیکن ویری کوئکلی، کیا لیگلی باہر گڑبڑ ہو رہی تھی جو آپ نے خان صاحب کو جا کے بیان کی؟ نہیں، دیکھیے میں نے باہر کیا تھا، باہر تھا 3 اکتوبر کے بعد میری ان سے ملاقات ہوئی 3 ہفتے میں. پہلی بات تو کائنڈلی بیئر اٹ ود می حافظ صاحب، جسٹ گیو می 1 منٹ پلیز. اس ایشو یہ تھا کہ when I saw عمران خان, the way عمران خان صاحب was being treated by the authorities, it shocked me. ان کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، ان کو شیونگ کے ظاہرہ نہیں دیا گیا تھا ان کو. پھر میں نے جب ان سے بات کی تو he narrated everything and he said کہ بتانا بھی باہر کہ 6/7 جو ہے 6/8 کا سیل ہے، اور اس پنجرے کا دروازہ جو ہے وہ 1.5 گھنٹے کے لیے 24 گھنٹے میں کھلتا ہے، اور مجھے 5 دن جو ہے لائٹ آف رہی سیل میں 14 گھنٹے جو ہیں I was sitting alone. دیکھیں نا مطلب، اور اس کے بعد ایکسرسائز جو ہے وہ بھی نہیں کرا، مشینیں بھی لے لی گئیں. بس یہی بات تھی فیصل صاحب، ویری کوئکلی بیکاز ٹائم ختم ہو رہا ہے، بس مجھے یہ بتا دیجیے گا باہر کیا دیکھا جو آپ نے خان صاحب کو بتایا؟ ٹی چوک کا انسیڈنٹ، اس کے بعد انتظار کا، بیبیوں کا، وہاں پہ جو ہوا وہ میں نے تو بتایا. میں نے بتایا کہ ورکرز نے مار کھائی ہے، ورکرز کی شکایتیں، ورکرز ڈسگرنٹڈ ہیں. جو ہوتا ہے، دیکھیے مجھے عامر مغل صاحب کا فون آیا، عامر مغل کا جو میسج تھا میں نے وہ بالکل منوان ان کو بتا دیا. ٹھیک ہے، وہاں پہ شاید عامر مغل صاحب کی یا ورکروں کی بات جو ہے وہ بری لگی ہوگی، اور میں نے جو ورکروں کو اور جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، جو خان صاحب کی حالت تھی وہ میں نے دیکھی. اور مجھے اس پہ زیادہ رنجیدہ میں اس بات پہ بھی ہوا کہ 3 سے 11 تک کورٹس کھلی ہوئی تھی، پٹیشن کیوں نہیں فائل ہوئی. پھر 19 کو جب آپ کا ڈیلیگیشن ملا تو یہی حالات تھی. پھر کیوں نہیں انگیجمنٹ کی کہ خان کی ذات، خان کی جو اندر ان کے لیگل انٹائٹلمنٹس ہیں میرے لیے تو ترمیموں سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کا کام، ان کا پرپس، اور اس کے لیے جو ہے کیوں نہیں لیا گیا. تو اس پہ مجھے تھوڑا میں رنجیدہ بھی تھا اور میں غصہ میں بھی تھا. تو اگر دیکھیے باقی بات جو ہے فیصل صاحب مجھے سمجھ آ گئی، آپ نے ورکرز کی شکایت خان صاحب تک پہنچائی. خان صاحب کی حالت کے اوپر دیکھتے ہوئے آپ کو یہ تشویش تھی کہ قانونی کاروائی کیوں نہیں کی گئی. اب قانونی سائیڈ پر جا رہے ہیں، قانونی نقشہ بدلنے والا ہے حافظ صاحب یا نہیں بدلنے والا، یا ایز از چلیں گی ساری
کیونکہ ایکسپیکٹیشن جیسے چیف جسٹس نے کہا کہ باقی بہت سارے ججز تھے جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا یہ ادھر ہے یا یہ ادھر ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ پروبیبلی صحیح نہیں تھی بات کرنا کسی بھی جج کے بارے میں کہ کوئی جج بائسڈ ہو, لیکن جسٹس یایا آفریدی ان کے بارے میں کچھ ایسا کہا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا, جتنی بھی 4-5 سال سے پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر آپ نے دیکھا ایک ڈویژن ہے یا ایک کرٹیسزم آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یا ایک آپ کو ان لائیو سٹریمنگ کے اندر بھی ایک چیزیں نظر آ رہی ہوں گی, یا لیٹرز کی بھی آپ کو ایک بھرمار جو ہے وہ نظر آ رہی ہوگی, تو اس سارے پروسیس کے اندر, اور یہ کیسز بھی بڑے امپورٹنٹ تھے, چاہے آپ کا جو ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا آئے, یا اس کے بعد اس سے پہلے الیکشنز, پنجاب کے الیکشنز کا آئے, یا ملٹری کورٹس کا معاملہ آئے, یا اس کے بعد آپ کے یہ جو ابھی ریزرو سیٹس کا ہے, تو آپ کو ایک چیز جو ہے بڑی ویزیبل اس کے اندر نظر آئے گی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے اپنے آپ کو کسی کے ساتھ الائن نہیں کیا. نہ وہ پہلے جسٹس بندیال والے کیمپ کے اندر شامل تھے, نہ وہ جسٹس بندیال کے اپوزٹ والی سائڈ پہ تھے, نہ وہ جسٹس گلزار والا کو ایسا تھا کہ جی اسپیسیفک بینچ یا اسپیسیفک لوگ, نہ ہی وہ جسٹس ثاقب نثار کا اس طرح تھا کہ جی وہ ہر وقت ثاقب نثار صاحب کے ساتھ ہوتوں, اور نہ ہی جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہے. حالانکہ جب سب سے زیادہ جو بینچ کیا تھا, جب جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کو 3 ممبرز بینچ پہ نہیں دیا گیا تھا, تو جو 2 ممبرز بینچ کے اندر تھے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی ہی تھے. اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے آج اپنے ریفرنس کے اندر ان ایکسپیرینسز کا بھی ذکر کیا کہ کس طرح ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ ہارڈ ہے, ان لائٹر سائڈ انہوں نے اس چیز کے اندر کہی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان ساری سچویشنز کے اندر جو چیز سامنے آئی ہے, یہ ایک ایسا چیف جسٹس آپ کے سامنے آیا ہے جو پاکستان کی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آیا ہے, کہ جس کے اوپر پاکستان کی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی کرٹیسزم نہیں ہے. اور یہ ایک ایسا شخص ہے کہ اگر ڈویژن بھی آئی ہے, اگر کوئی شخص جو ہے وہ سپر سیڈ بھی کیا گیا ہے, تو وہ اس کا بیسٹ فرینڈ ہے. اکٹھے پریکٹس انہوں نے کی ہے, اکٹھے انہوں نے چیمبرز چلایا ہے, ایلیویشنز بھی ان کی ہوئی ہے, سپریم کورٹ میں بھی اکٹھا کام کیا ہے. اور اگر دوسری سائڈس پہ بھی ان کے ہیں تو وہ سارے ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کا ایک بڑا اچھا ایک ورکنگ ریلیشن ہے. نیوٹرالٹی جو چاہیے ہوتی ہے جج کو, ہی ہیز. نہیں, 3-4 چیزیں بڑی امپورٹنٹ. ایک ہے نیوٹرالٹی, ایک ہے اے پولیٹیکل, تیسرا یہ ہے کہ آپ کو وہ کبھی آبزرویشنز کے اندر نہیں نظر آئیں گے. جو بھی ان کی چیز ہے وہ فیصلہ بولتا ہے, چاہے جسٹس فائز عیسیٰ والا معاملہ ہے, ان کو بھی پٹیشن کو انہوں نے ڈسمس کیا, چاہے ریزرو سیٹس کا معاملہ ہے, اس کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ فورم جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر کی کمیٹی آئی تو آپ نے دیکھا کہ جسٹس فائز عیسیٰ نے ذکر کیا کہ انہوں نے کہا کہ مجھے اس معاملے کے اندر انوالو نہ کریں. تو اگر اس سارے کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو ان گیون سچویشنز کے اندر جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس کا یہ بیسٹ ڈیسیژن ہے. اور اس کا ریزلٹس یہ ہے کہ آپ اس پروسیس پہ تو جا سکتے ہیں کہ جی سینئر موسٹ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, لیکن کسی شخص نے انکلوڈنگ پی ٹی آئی جو ہے اس چیف جسٹس کے اوپر اعتراض نہیں کیا. لیکن ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ وہ امپورٹنٹ ہے, وہ ہے کل کے آگے کے بعد جب وہ اوتھ لیتے ہیں, چونکہ اس کے بعد آپ کی سینیورٹی کا پروسیس بھی چینج آئے گا, اس کے بعد آپ کا جوڈیشل کمیشن بھی بنے گا, اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ چینجز اس کے اندر یہ آئے گا. چونکہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر یہ ہے کہ جو چیف جسٹس ہے اس کے بعد سینیورٹی جو ہے وہ ڈیٹرمن ہوگی. یعنی کہ یہ ہے کہ مثلا آج اگر نہیں وہ دیکھیں پہلی دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ آپ نے پاکستان کے سپریم کورٹ کے اندر ایک پینل بنایا, اس کے اندر سے 2 سینئر ججز جو ہے اس کو پاکستان کی پارلیمنٹری نے ایکسپٹ نہیں کیا. اب اگر کانسٹیٹیوشن سکیم کے اندر جائیں تو اس کے اندر یہ ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنے گا تو اس کو چیف جسٹس یہ ہیڈ کریں گے, اور ان کے نیچے سینیورٹی سٹارٹ ہوگی جسٹس امین الدین سے, جسٹس مندوخیل سے. اسی طرح آپ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کی کل جو کمیٹی ہوگی, ڈیفینیٹلی چونکہ اگلے ہفتے کی کاز لسٹ آنی ہے, تو اس کے اندر جسٹس امین الدین بائی ورچیو آف لا اگلے وہ کس کو چنتے ہیں, اور تیسرا ہے آپ کا ایس جے سی, اور امپورٹنٹ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچز کس طرح جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل کے فیصلے کے بعد جو ہے جو ایز اے چیف جسٹس کہیں گے تو آپ کو ان کی ایک کلیئرٹی جو نظر آئے گی. لیکن ایک چیز انیکا مسٹ ہے کہ کانسٹیٹیوشن پہ بلیو کرنے والے ہیں, اے پولیٹیکل ہیں, فیورٹزم پہ ہے نہیں ہے, اپنی قلم سے بات کریں گے اور ہمیں ان پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے. فیصل صاحب, کل کے بعد آپ کیسی صورتحال دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ پاکستان کے اندر, اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ بڑی پولیٹیکل ٹگ آف وار چلتی رہی, لیگل اینڈ پولیٹیکل ٹگ آف وار چلتی رہی؟ دیکھیے انیکا, جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ابھی یہ ایک 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ جو فورس کی گئی ہے پاکستان کے لوگوں کے اوپر, اس کے بعد ٹرموائل آئے گا. اس کے بعد جو ہے وہاں پہ
ایک میں وہ یہی آفریدی صاحب بلا شبہ بہت ہی اچھے ایک شریف اللفظ آدمی ہیں اور ہمیشہ سے وہ بڑے ویل ریسپیکٹڈ آدمی، اور جو حافظ صاحب نے ان کے بارے میں کہا ہے اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں ہے. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ آپ کے کانسٹیٹیوشنل بینچز ہیں نہیں، اور سپریم کورٹ اور میں آنے والا ہر کیس جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں ڈیفینیٹلی، کیونکہ اگر لیو ٹو اپیل بھی ہوگی تو کوئی لیگل کویشچن ہوئے گا تو سپریم کورٹ اس کو ایکسیپٹ کرے گی. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کو سنے گا کون، وہ فکس کون کرے گا، اس کو کون دیکھے گا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل کیسز ہے والا کیس ہے یا عام قانون والا کیس ہے. تو ایک ابہام ضرور ہے، کل کے بعد یہ ساری کلیئرٹی آئے گی. حافظ صاحب وقت ختم ہو گیا. سر ون لائن وے فارورڈ اس کا یہ ہے کہ آپ کو کانسٹیٹیوشنل کورٹ اور پروونشل کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی طرف جانا پڑے گا. گاٹ یور پوائنٹ حافظ صاحب، تھینک یو ویری مچ. بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد پھر اینڈنگ کی طرف جائیں گے، کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے. آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. 27 اکتوبر 1948 میں انڈین انلیگلی آکیپائڈ کشمیر پہ باقاعدہ طور پر بھارتی فوجوں نے یا فورسز نے قبضہ کیا تھا. 77 سال مکمل ہونے کو آئے ہیں. بھارت نے 2019 کے اندر 5 اگست کو آرٹیکل 35A and 370 کو ایبروگیٹ کر کے اس بات کو یقین میں تبدیل کر دیا کہ بھارت کا کوئی ارادہ نہیں اس مقصد کو پورا کرنے کا جس مقصد کے لیے خود وہ یونائٹڈ نیشنز میں گیا تھا، کہ حق کے خود ارادیت دیا جائے باقاعدہ کشمیریوں کو، اور وہ خود چوز کریں کہ انہوں نے کدھر جانا ہے. ایک ایسی فوج یا ایک ایسی فورس جو کہ قابض یا آکیپیشن فورس ہو، وہ کس طریقے سے چاہے گی کہ کسی بھی طریقے سے ایک علاقے کے لوگوں کو ان کا حق دیا جائے کہ وہ خود چوز کر سکے کہ انہوں نے کس سمت میں جانا ہے. بھارت نے 1948 سے لے کر اب تک 2.5 لاکھ سے زیادہ کشمیریوں کو شہید کر دیا ہے، اور تقریباً 96,000 سے زائد کشمیری ایسے ہیں جو کہ 1989 سے اب تک شہید ہو چکے ہیں. کشمیر ایک ایسا علاقہ ہے جو سب سے زیادہ ہیویلی ملٹرائزڈ علاقوں کے اندر سے ایک ہے، اور اس کے حوالے سے